बाप ने बेटों से कहा कि यूसुफ को ले जाओ और साथ ले आओ, मैं इंतजार करूंगा। मेरी आंखें देखने के लिए तरसती रहेंगी। सब ने बाप से इजाजत ले ली, यूसुफ को साथ लिया और अनजाने मुकाम की तरफ चल पड़े। जगह सुनसान थी। रास्ता तय करते हुए दूर एक कुआं नजर आया। भाइयों में से एक ने कुएं की तरफ इशारा किया। आपस में बातें हुई। सब कुएं की तरफ गए। यूसुफ का कुर्ता उतारा। सबने मिलकर यूसुफ को कुएं में धकेल दिया। यूसुफ चीखते रहे मगर किसी को रहम न आया। उसके बाद किसी जानवर को मारा और उसके खून से यूसुफ का कुर्ता रंग दिया। कुर्ता खून से लाल हो गया। अंधेरा हो चला था। सब बाप के पास पहुंचे। कहा कि खेलने के दौरान हम दौड़ने लगे। बाजी लगाई कि कौन सबसे आगे जाता है। यूसुफ ने दौड़ में हिस्सा नहीं लिया। हम सब ने उसे सामान की निगहबानी के लिए बिठा दिया। ये कहते हुए सबने बनावटी रोना शुरू किया ताकि बाप को यकीन आ जाए। फिर कहा कि वहां यूसुफ अकेले सामान के पास बैठे हुए थे कि अचानक किसी तरफ से भेड़िया आया, उसे उठाकर ले गया। हम यूसुफ को बचाने के लिए सब मिलकर दौड़े लेकिन भेड़िए तक नहीं पहुंच सके। ये यूसुफ का खून आलूद कुर्ता है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने लड़कों से कहा कि मुझे यकीन नहीं आता, जो कुछ तुम कह रहे हो वो झूठ है। मैं अल्लाह से मदद मांगता हूँ कि वो मुझे सब्र जमील अता फरमाए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ की याद में रोते रहे। भाइयों ने यूसुफ को कुएं में फेंक दिया और वापस लौट आए। अल्लाह की कुदरत ये कि जहां कुआं था उसी रास्ते से ताजिरों का एक काफिला गुजर रहा था। काफिले वालों ने कुआं देखा तो पानी की हाजत महसूस हुई। पानी लेने के लिए उनमें से एक शख्स कुएं के पास पहुंचा। जैसे ही उसने डोल डाला तो देखा कि कुएं में पानी नहीं है, एक लड़का चीख रहा है। उसने अपने साथियों को खबर दी। सब मिलकर आए, यूसुफ को कुएं से निकाला। सब हैरतज़दा थे कि मामला क्या है। सब सोच रहे थे कि लड़का क्यों कर कुएं के अंदर गिरा। कदीम जमाने में इंसानों की खरीदो फरोख्त हुआ करती थी। जो भी किसी आदमी को खरीदता उसे गुलाम बनाकर अपने पास रखता और मेहनत और मशक्कत कराता, जुल्म और तशद्दुद भी करता। चुनाचे यह काफिला मिस्र की तरफ जा रहा था। काफिले वालों ने आपस में कहा कि इस लड़के को फरोख्त करके काफी मुनाफा हासिल करेंगे। फिर यूसुफ को मिस्र ले गए। कहते हैं कि मिस्र के बादशाह का एक वजीर था जिसे अजीज मिस्र कहते थे। मिस्र में उसे बादशाह के बाद पूरे इख्तियारात हासिल थे। खजाने का महकमा भी उसके पास था। उसने काफिले वालों से बहुत ही कम मुआवजा देकर खरीद लिया। अजीज मिस्र की कोई औलाद भी नहीं थी। ये उसके लिए एक अच्छा मौका था। उसे औलाद की ख्वाहिश भी थी। अजीज मिस्र और उसकी बीवी ने उसे पालना शुरू किया। हजरत यूसुफ की उम्र जब 18 साल हुई तो उनमें समझदारी पैदा हुई तो उन्होंने घर के पूरे इख्तियारात हासिल हुए। ऐसा मालूम होता था कि यही अजीज मिस्र का हकीकी बेटा है। उसकी परवरिश भी औलाद की तरह ही हुई। हजरत यूसुफ बास कामों में अजीज मिस्र का हाथ बटाने लगे। साहिब हैसियत घराने में परवरिश पाने के सबब मिजाज, आदात व अतवार में भी तब्दीली आ गई। इंतजामी अम्बर को अंजाम देने की तरबियत भी हासिल हो गई। नेकी और परहेजगारी में भी एक मिसाली हैसियत रखते थे। अल्लाह ने हुस्न और खूबसूरती दे रखी थी। जो औरत भी देखती फरेबता हो जाती। अजीज मिस्र की बीवी की भी नीयत खराब हो गई। हालांकि उसने बेटे की तरह परवरिश की थी लेकिन वो भूल चुकी थी। यूसुफ को जब देखती तो देखती ही रह जाती। वो चाहती थी कि यूसुफ हर वक्त उसके सामने ही रहे। अजीज मिस्र की बीवी का नाम जुलेखा था। जुलेखा ने यूसुफ को तरगीब दी कि उसके करीब हो जाए। जुलेखा क्या चाहती है, यूसुफ भाग गए थे और पीछे हटना शुरू कर दिया और कहा कि खुदा की पनाह, मुझसे ऐसी हरकत नहीं हो सकती, ये सरासर गुनाह है। एक दिन जुलेखा ने हजरत यूसुफ को कमरे में बुलाकर दरवाजा बंद किया और अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। तो यूसुफ ने कहा कि मैं अपने रब की पनाह में हूं। फिर वो कमरे से बाहर निकलने के लिए दरवाजे की तरफ दौड़े तो जुलेखा भी उसे पकड़ने के लिए दौड़ी।
پیچھے سے کرتے کا دامن کھینچ لیا تو کرتا تار تار ہو گیا۔ اتفاق سے عزیز مصر بھی آ رہا تھا۔ اسے اچانک سامنے سامنے دیکھ کر زلیخا نے جھوٹ بولنا شروع کیا کہ یوسف کی نیت اچھی نہیں ہے، وہ مجھ سے بدتمیزی کرنا چاہتا تھا۔ میں دوڑی۔ یوسف نے جواب دیا کہ میں بے گناہ ہوں، زلیخا مجھ پر تہمت لگا رہی ہے۔ عزیز مصر نے یوسف سے کہا کہ میں نے تمہیں اپنی اولاد کی طرح پالا، تم نے اس کا اچھا بدلہ نہیں دیا۔ زلیخا نے عزیز مصر سے کہا کہ اسے قید کر لیا جائے اور سخت سزا دی جائے تاکہ زندگی بھر اسے یاد رہے۔ اسی گھرانے کا ایک آدمی سب کچھ سمجھ گیا، اسے زلیخا کی باتوں پر یقین نہیں تھا، وہ اس کے مزاج و عادات سے واقف تھا۔ گرچہ زلیخا کی زندگی میں یہ پہلا واقعہ تھا، یوسف کی خوبصورتی نے اس کا دل موہ لیا۔ اس آدمی نے اپنی دانش مندی سے عزیز مصر کا غصہ ٹھنڈا کیا۔ اس نے کہا کہ اگر یوسف کا کرتا سامنے سے پھٹا ہوا ہے تو یوسف قصوروار ہے، اور اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو زلیخا سے غلطی سرزد ہوئی ہے۔ عزیز مصر نے دیکھا کہ یوسف کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے، مطلب یہ ہے کہ یوسف بھاگ رہا تھا۔ زلیخا نے کرتا پکڑ کر کھینچا۔ حضرت یوسف اللہ کے نبی تھے، نیک اور پاک باز تھے، وہ گناہ کی طرف مائل نہیں ہوئے۔ قربان جائیے، اللہ کی یہ کیسی مصلحت ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام بھی ایک عام گھرانے میں پیدا ہوئے، ان کی پرورش عزیز مصر نے کی، وہ بھی اولاد سے محروم تھا، اور اللہ تعالیٰ اس کو اعلیٰ مرتبہ بخشتا ہے تو اس کے مزاج اور ماحول کو پہلے ہی سے بدل دیتا ہے۔ عزیز مصر نے یوسف سے اور کچھ نہیں کہا مگر زلیخا پر لعنت ملامت کرنا شروع کیا۔ آخر یوسف کے اندر کیا خوبی ہے، تم اس کی طرف مائل ہو گئیں؟ زلیخا نے جواب دیا، میں تم سب کو آزمائش میں ڈالوں گی جس آزمائش سے میں گزری ہوں۔ چنانچہ ایک روز عزیز مصر کی بیوی نے تمام عورتوں کو کھانے پر بلایا۔ عورتیں مجلس میں آئیں اور سب کے سامنے کھانے کے لیے ایک ایک پھل اور ایک ایک چاقو رکھ دیا۔ پھر یوسف کو عورتوں کی مجلس میں بلایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام جیسے ہی مجلس میں حاضر ہوئے، تمام عورتیں دیکھ کر بے ہوش سی ہو گئیں۔ ایک نشہ سا طاری ہو گیا۔ چاقو سے پھل کاٹنے کی بجائے سب نے اپنی اپنی انگلیاں کاٹ لیں۔ انگلیوں سے خون بہنے لگا۔ زلیخا نے برا بھلا کہنے والی عورتوں سے کہا کہ تم سب کو کیا ہو گیا کہ تم ہوش میں نہ رہیں؟ پھل کاٹنے کی بجائے اپنی اپنی انگلیاں کاٹ لیں۔ عورتوں نے کہا کہ ماشاءاللہ، یہ تو بشر نہیں ہے، یہ تو فرشتہ ہے، فرشتہ، اسے دیکھ کر تو ہمارے ہوش اڑ گئے۔ زلیخا نے کہا کہ تم سب عورتیں مجھے بدنام کرنے پر تلی ہوئی تھیں، اب تم سب کا حال ایسا کیوں ہوا؟ تم نے تو دیکھ کر پھل کاٹنے کی بجائے انگلیاں کاٹ لیں۔ زلیخا نے عورتوں سے کہا کہ میں نے اسے اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کی لیکن وہ مجھ سے بچ نکلا۔ اگر اس نے میری بات نہ مانی تو میں اسے قید کروا دوں گی۔ اس پر یوسف نے فرمایا، اے رب، مجھے قید پسند ہے مگر اس کے پاس جانا پسند نہیں ہے۔ اے رب، مجھے تو ہی بچا سکتا ہے، اگر اس کے قریب آ جاؤں تو میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا۔ اللہ نے یوسف علیہ السلام کو بچا لیا۔ زلیخا کی جب زیادہ بدنامی ہونے لگی، یوسف علیہ السلام نے بھی قریب آنے سے انکار کر دیا تو یوسف علیہ السلام کو قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی نیکی کا چرچا سارے شہر میں تھا، یہ بات ہر عورت جانتی تھی۔ حضرت یوسف علیہ السلام قید خانے میں تھے اور اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے۔